अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी हुकूमत ने गैर मुल्की तलबा और तालिबात की क़ानूनी हैसियत को ख़त्म करने की नई पॉलिसी पर अमल दरामद शुरू कर दिया है, जिसकी लपेट में आने वाले मुतअद्दिद तलबा ने अदालतों से रुजू किया है। खबरसां इदारे एसोसिएट प्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक इक़दाम गैर मुल्की तलबा के खिलाफ क्रैकडाउन की कड़ी के तौर पर सामने आया है और यह ज़ाहिर होना शुरू हो गया है कि किस तरह से तलबा की क़ानूनी हैसियत को ख़त्म करने की बुनियाद रखी गई। रिपोर्ट के मुताबिक यह सूरत हाल हालिया हफ्तों के दौरान उस वक्त पैदा हुई जब कुछ गैर मुल्की तलबा की क़ानूनी हैसियत एकदम ख़त्म कर दी गई और इनके अदालत से रुजू करने के बाद पॉलिसी की कुछ तफसीलात सामने आई है। पिछले महीने के दौरान अमेरिका भर में मौजूद गैर मुल्की तलबा उस वक्त परेशानी का शिकार हो गए जब इन्हें मालूम हुआ है कि इनके रिकॉर्ड को इमिग्रेशन और कस्टम्स इन्फोर्समेंट के डेटाबेस से हटा दिया गया है, जिस पर कुछ तलबा गिरफ्तारी के खौफ से रूपोश हो गया और कुछ ने तालीम का सिलसिला रोकते हुए घरों को वापस जाने की तैयारी शुरू कर दी, जबकि कुछ ने अदालत से रुजू किया। जुमे को वाशिंगटन की अदालत की जानिब से सवालात पर जुमे को वफाकी हुक्काम ने बताया था कि हुकूमत गैर मुल्की तलबा की कानूनी हैसियत को बहाल कर रही है, जबकि मुस्तकबिल में स्टेटस के खात्मे के हवाले से एक फ्रेमवर्क भी बनाया गया है। अमेरिकी महकमा खारजा की तर्जुमान टैमी ब्रूस का कहना है कि कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से अमेरिकी हुकूमत पाकिस्तान और इंडिया दोनों से राब्ता कर रही है। वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान ने कहा है कि अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की जानिब से इन्हें बताया गया है कि पाकिस्तान और इंडिया से राब्ता किया जा रहा है और दोनों ममालिक से पुरजोर मुतालबा किया जा रहा है कि वो कशीदगी ना बढ़ाएं। अमेरिकी महकमा खारजा की तर्जुमान ने कहा है कि वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के वज़ीर ख़ारजा से आज या कल बात करेंगे। कश्मीर की सूरत हाल पर पाकिस्तान और इंडिया दोनों फरीकीन से राब्ता किया जा रहा है और इनसे कहा जा रहा है कि कशीदगी में इजाफा ना करें। उन्होंने बताया कि अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा दीगर रहनुमा और वज़राए ख़ारजा की भी हौसला अफजाई कर रहे हैं कि वो भी इस मसले पर पाकिस्तान और इंडिया से राब्ता करें। तर्जुमान महकमा ख़ारजा ने कहा है कि इस मामले पर रोज़ाना की बुनियाद पर इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान और हिंदुस्तान में अपने हम मनसब से बराह रास्त बात कर रहे हैं। एक सवाल के जवाब में टैमी ब्रूस ने कहा है कि अमेरिका सूरत हाल पर नज़र रखे हुए है। इंडिया और पाकिस्तान की हुकूमतों से न सिर्फ वज़ीर ख़ारजा की सतह पर बल्कि कई सतह पर राब्ता है और फरीकीन से कहा जा रहा है कि वो जिम्मेदाराना हल निकाले, क्योंकि दुनिया ये सूरत हाल देख रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अज़हरा तफन्नुन पोप बनने की ख्वाहिश का इजहार किए जाने पर सोशल मीडिया पर एक दिलचस्प बहस छिड़ गई है। बरतानी खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक आज जानी फ्रांसीसी पोप के आखिरी रसूमात में शिरकत के मौके पर जब अमेरिकी सदर से एक सहाफ़ी ने पूछा कि वो किसको अगले पोप की हैसियत से देखना चाहेंगे, जिस पर उन्होंने वाक़िअ अंदाज में कहा कि खुद को। उन्होंने कहा कि मैं पोप बनना चाहूँगा और यही मेरा पहला इंतखाब होगा। ताहम बाद में कहा कि दरअसल मेरी कोई ख़ास तरजीह नहीं है, हमारे पास कार्डिनल मौजूद है जो इस हवाले से काम करते हैं, इसलिए देखते हैं कि क्या होता है। रिपोर्ट के मुताबिक अभी तक अमेरिका से कोई भी शख्स पोप नहीं बना है। ताहम न्यूयॉर्क के आर्च बिशप टिमोथी डॉलन पोप के ओहदे के उम्मीदवारों की फहरिस्त में मौजूद नहीं है, जबकि एक और अमेरिकी कार्डिनल जोसेफ टोबन शामिल हैं जो न्यू जर्सी के आर्च बिशप हैं। सदर ट्रंप अपनी एहलिया मेलानिया ट्रंप के हमरा वेटिकन का दौरा किया और आनजानी पोप की आखिरी रसूमात में शिरकत की थी। जनूबी कोरिया की खुफिया एजेंसी NIS की चारशंबे के रोज असेंबली मेंबरान को दी गई ब्रीफिंग के मुताबिक रूस के साथ मिलकर यूक्रेनी फौज के खिलाफ जंग में शुमाली कोरिया के अंदाजन 4700 फौजी हलाक या जख्मी हो चुके हैं। यह अंदाजा शुमाली कोरिया की तरफ से रूस में फौजें भेजने की पहली बार तस्दीक किए जाने के बाद सामने आया है। शुमाली कोरिया का फौजी भेजने का मकसद कृसक के यूक्रेन के जेर कब्जा इलाकों की रिहाई में रूस की मदद करना था। पार्लिमानी कमेटी के लिए बंद कमरे की ब्रीफिंग में जनूबी कोरिया की कौमी इंटेलिजेंस सर्विस ने कहा है कि रूस यूक्रेन मिहाज पर शुमाली कोरिया का जानी नुकसान 600 अमवात समेत 4700 फौजी है। ये मालूमात इजलास में शरीक असेंबली मेंबरान में से ली सोइंग कोइन ने दी है। ली ने सहाफ़ियों को बताया कि NIS मुताबिक जनवरी से मार्च के दरमियान शुमाली कोरिया के 2000 जख्मी फौजियों को बजरिया हवाई जहाज या ट्रेन शुमाली कोरिया वापस भेजा गया। खुफिया एजेंसी ने यह भी कहा है कि जंग में हलाक होने वाले फौजियों की लाशों को जलाने की रसूमात रूस में अदा की गई और इनकी बाक़ियात को शुमाली कोरिया वापस भेजा गया। गाजा में इजरायली हमलों के नतीजे में कम अज़ कम 12 अफराद जिनमें बच्चे भी शामिल थे मंगल की रात देर गए इजरायली हमले में हलाक हो गए। अल-अक़सा अस्पताल के हमले के मुताबिक क़ब्ल फजर होने वाले हमलों ने शहरी नसीरात महाजिर कैंप में 3 मकानात को निशाना बनाया, जहाँ लाशें लाई गई। हलाक शुदगान में 3 बच्चे भी शामिल थे, जिनमें 2 भाई भी थे। इजराइल ने हमास के साथ गुज़िश्ता माह जंगबंदी ख़त्म करने के बाद से गाज़ा पर रोज़ाना हमले कर रहा है। इसने मार्च के आगाज़ से ही इस इलाके को 20 लाख फ़लस्तीनियों के लिए तमाम दरामदात बशमुल खुराक और अद्वियात बंद कर दी है, जिसके बारे में इसका कहना है कि यह अस्कियत पसंद ग्रुप पर गुमालियों को रिहा करने के लिए दबाव डालने की कोशिश है। ये हमले गाज़ा शहर और बैतुल अहिया में
اس ہفتے کے اوائل میں 2 ڈزن سے زائد افراد کی ہلاکت کے سبب بنے ہیں۔ غزہ میں حماس کے خلاف اسرائیل کی جنگ میں علاقے کی وزارت صحت کے مطابق 52,000 سے زائد فلسطینی جاں بحق ہو گئے ہیں۔ عراق کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ فواد حسین نے تصدیق کی کہ عرب سربراہ اجلاس 17 مئی کو بغداد میں طے شدہ منصوبے کے مطابق منعقد ہوگا۔ حسین نے کہا کہ بیشتر عرب رہنماؤں کو دعوت نامے بھیجے گئے ہیں، جن میں سے بہت سے مثبت رد عمل ظاہر کر رہے ہیں۔ سرکاری خبررساں ایجنسی INA نے رپورٹ کیا، وزیر نے عرب ریاستوں کی شرکت میں گہری دلچسپی پر زور دیا جو عراق کی میزبانی میں علاقائی حمایت کی عکاسی کرتی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے اٹارنی جنرل ڈاکٹر حمد سیف الشمسی نے آج چہارشنبے کے روز اعلان کیا کہ سیکورٹی اداروں نے سوڈانی افواج کو غیر قانونی طور پر ہتھیاروں اور عسکری سامان کی ترسیل کی کوشش ناکام بنا دی ہے۔ بیان کے مطابق سیکورٹی اداروں نے ان افراد کو گرفتار کر لیا جو عسکری ساز و سامان کی ثالثی، سودے بازی اور غیر قانونی ترسیل میں ملوث تھے۔ ملزمین کو ایک نجی طیارے کی تلاش کے دوران گرفتار کیا گیا جو ایک اماراتی ہوائی اڈے پر اترا تھا۔ طیارے سے گورنوف قسم کے تقریباً 50 لاکھ راؤنڈز برآمد کیے گئے۔ اس کے علاوہ 2 مشتبہ افراد کے ہوٹل کمروں سے اس معاہدے سے حاصل شدہ مالی رقم بھی ضبط کی گئی۔ تحقیقات سے انکشاف ہوا ہے کہ اس نیٹ ورک میں سوڈانی فوج کے کئی سابق اعلیٰ عہدیدار شامل ہیں، جن میں سابق انٹیلیجنس چیف صلاح خوش، ان کے سابق چیف آف اسٹاف خالد یوسف، مختار یوسف ایک سابق وزیر خزانہ کا مشیر، اور جنرل عبدالفتاح بہربان و ان کے نائب یاسر العطا کے قریبی سیاسی رابطے شامل ہیں۔ متعدد سوڈانی تاجر بھی اس نیٹ ورک کا حصہ پائے گئے۔ متحدہ عرب امارات کی امدادی ایجنسی نے دبئی انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین ایڈ اینڈ ڈیولپمنٹ کانفرنس اینڈ ایگزیبیشن 2025 کے موقع پر اپنے اسٹریٹجک شراکت داروں کے ہمراہ ایک گول میز اجلاس منعقد کیا، جس کا مقصد عالمی سطح پر انسانی، ترقیاتی اور فلاحی چیلنجز کے لیے جدید اور پائیدار حل تلاش کرنا تھا۔ اجلاس کا بنیادی ہدف عالمی امدادی اداروں کے درمیان تعاون و ہم آہنگی کو فروغ دینا اور امدادی سرگرمیوں کی مؤثر اور بروقت فراہمی کو یقینی بنانا تھا۔ اجلاس میں شریک بین الاقوامی و علاقائی شراکت داروں نے باہمی تعاون کے فریم ورک کو بہتر بنانے، طریقہ کار کو مزید کارکرد بنانے اور امدادی اشیاء و خدمات کو ضرورت مند افراد تک جلد از جلد پہنچانے کی اہمیت پر زور دیا۔ شرکاء نے اس بات پر اتفاق کیا کہ عالمی امدادی ترجیحات کو نہ صرف مشترکہ انسانی اہداف بلکہ مقامی کمیونٹیز کی مخصوص ضروریات سے بھی ہم آہنگ ہونا چاہیے تاکہ زیادہ مؤثر نتائج حاصل کیے جا سکیں۔ متحدہ عرب امارات کے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان نے لبنان کے وزیر ثقافت ڈاکٹر غسان سلامہ سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے امارات اور لبنان کے درمیان 2 طرفہ تعاون اور باہمی مفادات کے فروغ کے لیے تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ بات چیت میں ثقافتی شعبے اور تخلیقی صنعتوں میں تعاون کے امکانات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر دونوں فریقین نے باہمی دلچسپی کے امور اور لبنان کی اندرونی صورتحال سمیت تازہ ترین علاقائی پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ آج چہارشنبے کے روز سعودی وزارت خارجہ نے ہندوستان اور پاکستان پر زور دیا ہے کہ وہ کشیدگی سے بچیں اور کسی بھی تنازع کو حل کرنے کے لیے سفارتی ذرائع اختیار کریں۔ وزارت نے ایکس پر ایک بیان میں کہا، سعودی عرب کی بادشاہی جمہوریہ بھارت اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی پر اپنی تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ اس نے دونوں ممالک پر زور دیا کہ وہ تناؤ کو کم کریں اور سفارتی ذرائع سے تنازعات حل کریں۔ سعودی بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا جب بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے تفریحی قصبے پہلگام کے قریب ایک حملے میں 26 افراد کی ہلاکت کے بعد پڑوسی ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھ گئی۔ پاکستان نے کہا ہے کہ اس کے پاس معتبر انٹیلیجنس ہے کہ بھارت فوجی کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ بھارت کا دعویٰ ہے کہ اس نے کشمیر حملے میں ملوث 3 حملہ آوروں کی شناخت کر لی ہے، جن میں 2 پاکستانی شہری شامل ہیں۔ سعودی عرب میں کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی جدہ نے کمیونیکیشن، میڈیا اینڈ بینڈ کے موضوع پر ایک ڈیجیٹل کمیونیکیشن کانفرنس کا آغاز کیا۔ یہ کانفرنس مکہ کے نائب گورنر شہزادہ سعود بن مشال بن عبدالعزیز کی سرپرستی میں منعقد کی گئی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق اس 3 روزہ ایونٹ میں 13 ممالک سے 56 یونیورسٹیوں، دیگر انسٹیٹیوٹس اور پروفیشنل اداروں سے تعلق رکھنے والے 140 سے زائد محققین، پالیسی ساز اور رہنما شریک ہیں۔ اس کانفرنس میں 13 سیشنز ہیں۔ ساتھ ہی جرنی آف امپیکٹ کے عنوان سے ایک نمائش بھی منعقد کی گئی جس میں ڈیجیٹل رابطے کی اہم کامیابیاں دکھائی گئی۔ اس کے علاوہ مشاورتی اجلاس، پوسٹ گریجویٹ سطح پر مختلف قسم کی تحقیقات اور انٹریکٹیو ورکشاپس بھی کانفرنس کا حصہ ہے۔ کانفرنس میں جدید موضوعات پر بات کی جا رہی ہے۔ ان میں مصنوعی ذہانت کی مدد سے مواد تیار کرنے کے طریقے، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے لیے یوزر ایکسپیرینس ڈیزائن کرنا، پوڈ کاسٹ بنانے کے طریقے، عوامی رائے کی جانچ کے لیے جدید ڈیٹا کا استعمال شامل ہیں۔
سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان بن عبداللہ نے قطری وزیر اعظم وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی سے دوحہ میں ملاقات کی۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق دونوں وزراء خارجہ نے باہمی تعلقات و مشترکہ تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ بعد ازاں سعودی قطری رابطہ کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ آغاز میں دو طرفہ برادرانہ تعلقات اور ان میں مزید اضافے کے حوالے سے مختلف امور زیر غور آئے۔ سعودی قطری رابطہ کونسل کے فریم ورک کے اندر بین الاقوامی حوالے سے دو طرفہ کثیر الجہتی تعاون اور متعدد اقدامات کے ذریعے تعاون کو مزید بڑھانے کے طریقوں کا جائزہ لیا گیا۔